अस्सलाम वालेकुम मेंबर्स, निखारी ऑनलाइन मैगज़ीन में खुशामदीद। उम्मीद करते हैं कि सब लोग खैरियत से होंगे। जुदाई मौत होती है, सोनी मिर्ज़ा किस्त नंबर 17 इसकी समझ लीजिए कि अम, सेकंड लास्ट एपिसोड होगी ये। तो उम्मीद करते हैं कि बहुत अच्छे तरीके से नावल इख्तिताम पज़ीर हो रहा है। तो हम लोग चलते हैं, स्टार्ट करते हैं। अल्तमश खान आज जेल से अबूरी ज़मानत पर रिहा हो चुका था। उसके वापस आते ही गांव के सभी अजीज़ व अकारब उसे मुबारकबाद देने के लिए हवेली तशरीफ़ लाए थे। मुबारक हो सरदार साहब, इनके जाते ही मिठन मुखातिब हुआ। शुक्रिया मिठन, जेल से रिहा होने की देर थी, बस अब हूर से बदला लेने का वक्त है। उसकी आंखें हमेशा की तरह सुर्ख थीं। इतनी मुश्किल से तो बाहर आए हैं आप सरदार साहब, और फिर से हूर बीबी का पीछा क्यों? इसके सवाल पर अल्तमश ने कहकहा लगाकर सिगरेट होंठों से लगाई और चंद फासले पर खड़ा होकर अपनी पीठ मिठन की जानिब मोड़ी। पहले वो अल्तमश खान की मोहब्बत थी, अब जिद बन चुकी है। और अल्तमश खान कितना जिद्दी है, ये तो तुम अच्छे से जानते हो मिठन। छोड़ दें सरदार, कुछ नहीं मिलेगा। और मुझे तो लगता है कि हूर बीबी इसी जवाहर नामी आदमी से मोहब्बत करती हैं। हो सकता है कि अब तक तो उन्होंने शादी भी कर ली हो। इसकी बात को वो एक हंसी में उड़ा गया, गोया वो बेयकीन होकर मुस्कुराया हो। खुद अपने ही किए गए फैसले और अपने ही चुने गए रास्ते पर आंसू बहाने के बाद हूर कमरे से निकली और जहीज से ही सवाहर के कमरे से गुजरी तो दरवाजे से कुछ फासले पर है सिगरेट की बू महसूस हो रही थी। इस अधखुले दरवाजे से ही उसने अंदर झांका। सवाहर बेड पर बैठा सिगरेट पीता दिखाई दिया। वो बेयकीन होकर उसे घूर रही थी। आज से पहले उसने कभी सवाहर को सिगरेट पीते नहीं देखा था, इसलिए हैरानगी यकीनन थी। दरवाजे को हाथ से थोड़ा सा धकेल कर वो आहिस्ता से चलती हुई अपने महबूब के पास आई, लेकिन वो एक जानिब लबों से सिगरेट लगाते हुए ऐसे गुम था गोया उसने हूर की मौजूदगी को महसूस ही ना किया हो। आप सिगरेट कब से पीने लगे हैं? थोड़ा खांस कर उसने सवाल किया। जाए यहाँ से, बिना देखे वो संजीदगी से बोला। पहले ये बताएं कि ये सिगरेट पीना बंद करें। मुझे सिगरेट और सिगरेट पीने वाले लोग बिल्कुल अच्छे नहीं लगते। पहले कब मैं आपको अच्छा लगता हूँ? अब मजीद मेरा दिमाग खराब मत करें और जाएं यहाँ से। वो फंकारा। मैं जानती हूँ कि आपको मेरा फैसला अच्छा नहीं लगा, लेकिन आपको सिगरेट नहीं पीनी चाहिए। क्या मैंने आपसे मशवरा मांगा? नहीं ना? तो फिर मुझे चाहिए भी नहीं। गो। लहजा सख्त और आंखों में गुस्से की शिद्दत थी। और एक बार फिर से धुएं को महसूस करके खांसने लगी। तो यानी आप सिगरेट पीना बंद नहीं करेंगे? वो बजिद थी। नहीं। आंखों में आंखें डालकर उसने दो टोक जवाब दिया और फिर दूसरी जानिब देखने लगा। हूर ने चंद सानियों का वक्फा लेकर कदम मजीद बढ़ाए और बेड पर टेक लगाकर बैठे उसके वजूद के हाथों से सिगरेट खींचकर अपने हाथों में लेकर पुश्त पर छुपा ली। वो अचानक देखकर मुकाबिल खड़ा हो गया। सिगरेट वापस करें, उसने गुस्से से कहा। नहीं। उसके भी हाथ अभी भी पुश्त पर सिगरेट छुपाए हुए थे और वो बेखौफ होकर बोली थी। मिस हूर, मैं लास्ट टाइम कह रहा हूँ, गिव मी। वो शिद्दत से गिरजा तो इसका वजूद सहम गया, लेकिन जिद में कोई कमी नहीं आई थी। नहीं। फिर से इसका इनकार सुनकर जवाहर ने गुस्से से अपना हाथ इसकी पुश्त पर डालकर कलाई जकड़ी और जैसे ही सिगरेट वापस खींचना चाहिए तो वो इस जलती हुई सिगरेट को फौरन अपने होंठों पर लगा गई। इसके अमल पर जवाहर के 14 तबक रोशन हो चुके थे। अपने लबों के जलने का दर्द उसकी आंखों से आंसू बहने पर मजबूर कर गया था। हूर के आंसू और उसके होंठ देखकर वो बिल्कुल सख्ता हो गया था। जो हुआ था इसका वो अंदाजा बिल्कुल नहीं लगा सकता था। ये क्या किया तुमने पागल? वो बेचारगी और अफसुर्दगी वाला लहजा और सूरत लिए पूरी मोहब्बत से बोल रहा था। बेख्तियार इसके मुंह से तुम का लफ्ज निकला, लेकिन मुकाबिल खड़ी लड़की के होंठ इस कदर सुलग चुके थे कि उसके उसमें बोलने की भी हिम्मत नहीं थी। इसके नर्मो मुलायम गुलाब जैसे होंठों को जला हुआ देखकर जवाहर का दिल तड़प उठा था। इसका बस नहीं चल रहा था कि हूर के जले हुए होंठों को छू ले और उसमें खुद में छुपा ले। अपने सिगरेट पीने और छीनने पर उसे अब शदीद पछतावा हो रहा था। उसे आज अपनी बेबसी उस पर रोना आ रहा था। किस कदर बेख्तियार हो चुका था वो। अपने प्यार को सीने से लगाकर उसके आंसू भी नहीं पूंछ सकता था। अब तो सिगरेट नहीं पिएंगे ना दोबारा? हूर ने इंतहाई मुश्किल से लब खोलकर पूछा था। ये पहली और आखिरी बार था, आपकी कसम, दोबारा हाथ भी कभी नहीं लगाऊंगा। उसने यकीन दिलाया तो वो नम आंखों से मुस्कुराती हुई अपने कमरे में चली गई। जवाहर ने गुस्से से अपना हाथ दीवार पर दे मारा। क्या हुआ है दोस्त? इतना गुमसुम क्यों है? समीर ने कशमकश में घिरे जवाहर का जर्द चेहरा देखकर
کیبن میں اس کے سامنے والی کرسی پر بیٹھتے پوچھا، یار سمجھ نہیں آ رہی کیا کروں؟ کیا ہوا ہے؟ اس نے مزید سیدھا ہو کر اپنے دونوں ہاتھ کاؤنٹر پر ٹکا دیے۔ ہور نے کہا وہ مجھ سے شادی نہیں کر سکتی، اور کل جب میں سگریٹ پی رہا تھا تو اس نے میرے ہاتھوں سے سگریٹ کھینچ کر اپنے ہونٹ چلا لیے۔ سمجھ نہیں آ رہی اگر اسے مجھ سے محبت نہیں ہے تو پھر ایسا کیوں کیا؟ کیا؟ تو نے سگریٹ پی؟ اس کی اگلی بات کو نظر انداز کر کے سمیر کی سوئی بس پچھلی بات پر ہی اٹک گئی تھی۔ ہم پر کیوں؟ اس نے حیرت میں گھرے کہا۔ ریجیکشن برداشت نہیں ہو رہی تھی۔ کیا تجھے لگتا ہے کہ تجھے بھی کوئی ریجیکٹ کر سکتا ہے؟ پر وہ کر چکی ہے۔ پاگل ہے وہ یار۔ مجھے اتنا پتا ہے کہ وہ تجھ سے بہت محبت کرتی ہے، لیکن سمجھ نہیں آ رہی کہ پھر شادی سے انکار کیوں کیا۔ وہ خود بھی سوچ میں پڑ گیا تھا۔ پر مجھے لگ رہا ہے کہ وہ جمشید کو پسند کرتی ہے۔ وہ انتہائی سنجیدگی سے بولا تو سمیر نے چونک کر دیکھا۔ کون جمشید؟ ایک چھوٹی سی کمپنی کا باس ہے۔ نہ کر یار، اب اتنی بھی پاگل نہیں ہے کہ وہ ایک اچھے خاصے کامیاب بزنس مین کو چھوڑ کر ایک چھوٹے موٹے کاروباری آدمی سے شادی کر لے۔ میں نے سوچ لیا ہے سمیر۔ کیا؟ کیا آج میں آخری بار اس کا فیصلہ پوچھوں گا؟ اگر پھر بھی اس کا جواب انکار ہی ہوا تو میں پھر کبھی بھی دوبارہ مس ہور شمائل کی طرف پلٹ کر نہیں دیکھوں گا، اور اس کا مطلب صاف ہوگا کہ اس نے مجھے اپنی وقت گزاری سمجھا۔ اینڈ یو نو کہ میں بدلہ لینے اور بے وفائی کرنے والے انسان کے معاملے میں بہت بے رحم ہوں۔ تو پھر کیا برباد کر دو گے اسے؟ اس نے تصدیق چاہی۔ میرے نزدیک پیار یہی ہے سمیر کہ اگر محبوب آپ کا نہ ہو سکے تو اسے کسی اور کے قابل بھی مت چھوڑو۔ وہ آنکھوں میں جنون لیے کہہ رہا تھا۔ سمیر تو بس اس کے لفظوں پر ہی حیرت زدہ تھا۔ ماہم آپ ہی شکر ہے کہ آپ دونوں جلدی آ گئی۔ ان کے لاؤنج میں آتے ہی ہور نے گلے مل کر کہا۔ کیوں کیا ہوا؟ چھوٹے نے تمہارا خیال نہیں رکھا کیا؟ اس نے آنکھ مار کر اشارتاً کہا تو ہور مسکرائی۔ نہیں آپ ہی ایسی بات نہیں ہے۔ ہور بٹیا ذرا ایک گلاس پانی تو پلا دو۔ نانی نے لمبا سانس لے کر صوفے پر بیٹھتے ہوئے کہا، گویا کافی تھک گئی ہوں۔ جی ابھی لائی۔ کچن کی طرف قدم بڑھانے کے بعد وہ چند لمحوں میں ہی پانی کا گلاس ہاتھ میں لیے واپس آئی۔ شکریہ بٹیا۔ ختیجہ بیگم نے گلاس تھامتے ہوئے کہا۔ کوئی بات نہیں نانو۔ ہور ملازم نہیں نظر آ رہے؟ ماہم نے چاروں جانب نگاہ دوڑا کر لا علم ہوتے ہوئے پوچھا۔ جی کل سے غائب ہیں۔ کمال ہے، ایسا تو کبھی نہیں ہوا پہلے۔ کیا تم نے کوئی چھٹی دی ہے انہیں ماہم؟ نانی کے سوال پر اس نے اچانک چونک کر دیکھا۔ نہ نہیں تو۔ اس کی اداکاری ابھی تک برقرار تھی۔ اچھا ٹھیک ہے ہور، اگر تم برا نہ مانو تو ہمارے لیے 2 کپ چائے بنا دو پلیز۔ آپ اس میں برا ماننے والی کون سی بات ہے؟ ابھی بناتی ہوں۔ مسکرا کر وہ کچن کی طرف گئی تھی۔ ماہم نے ابھی ہونٹ پھیلا دیے۔ ابھی صرف پانی ابالنے کے لیے ساس پین میں رکھا تو اسے خیال آیا کہ صبح چائے کا کپ وہ ظواہر کے کمرے سے اٹھانا بھول گئی ہے۔ اسی غرض سے وہ اس کے کمرے میں چلی گئی۔ عین اسی لمحے وہ گھر میں داخل ہوا تھا۔ آ گئی ہیں آپ دونوں؟ لاؤنج میں براجمان بہن اور نانی کو دیکھ کر سوال کیا گیا۔ ہاں، پر بندہ پہلے سلام ہی کر لیتا ہے۔ ماہم کے ٹونٹ پر وہ اپنی بھویں تن کر گیا۔ میں پہلے شاور لے لوں، پھر آپ سے بات کروں گا آپ ہی۔ سنجیدگی سے کہہ کر وہ سیدھا کمرے میں چلا گیا۔ نانی نے ناگواری سے دیکھا تھا۔ کمرے میں آتے ہی جب خالی کپ ہاتھ میں پکڑے ہور کو دروازے کی جانب مڑتے دیکھا تو ٹھٹک سا گیا۔ ہور کو اپنی گزشتہ ہونے والی بے عزتی یاد آ گئی۔ اس کا دل سواہر کو دیکھ کر خوف کے مارے تیز تیز دھڑکنے لگا۔ آپ؟ اس کے مکمل جملہ ادا کرنے سے پہلے ہی اس کی بات کاٹ چکی تھی۔ وہ میں کپ لینے آئی تھی۔ وہ مشکل بولتے وقت اس کے ہاتھ میں ٹرے پر رکھا کپ تھر تھرانے لگا۔ کپ کی حرکت کو دیکھ کر اس کا خوف بہت اچھے سے بھاگ گیا تھا۔ اوکے فائن، ریلیکس۔ اتنا ڈر کیوں رہی ہیں؟ اس نے مطمئن کرنے کے لیے نرمی سے کہا تو وہ حیران ہوئی۔ وہ لاسٹ ٹائم آپ نے وہ بتانا چاہ رہی تھی لیکن فکرہ مکمل نہیں ہو رہا تھا۔ بھول جائیں۔ یکدم بول کر اس نے اپنا ہاتھ میں پکڑا لیپ ٹاپ بیڈ پر رکھ دیا۔ موقع دیکھ کر اس نے نکلنے کے لیے ابھی 2 قدم دروازے کی جانب بڑھائے ہی تھے کہ ظواہر نے پشت سے اس کی کلائی تھام لی۔ کپ کی تھرتھراہٹ میں مزید اضافہ ہو چکا تھا اور دل کے تاروں میں اتھل مچ گئی۔ اس نے اپنی کلائی کا تعاقب کرتے ہوئے گردن گھما کر ظواہر کو دیکھا۔ کانپتا ہوا کپ اس کے ہاتھ سے پکڑ کر اسے بھی بیڈ پر رکھ کر واپس ہور کو گھورنے لگا۔ مجھے آپ سے بات کرنی ہے مس ہور۔ ظواہر اس کی کلائی چھوڑ کر روبرو ہوا تھا۔ جی۔ اپنے دونوں ہاتھوں کی انگلیاں مروڑ کر وہ ادب سے پیش آئی۔ وہ چند لمحات خاموشی سے دیکھتا رہا اور اس کے نازک جلتے ہوئے ہونٹوں کو دیکھنے لگا۔ شکر ہے کہ اب آپ بول پا رہی ہیں۔
اس کے لفظوں پر حور نے ایک بار نگاہ اٹھائی اور پھر سے جھکا لی۔ وہ قریب ہوا تو حور اپنی آنکھیں میچ گئی۔ دل اس قدر تیزی سے دھڑک رہا تھا کہ جیسے وجود پھاڑ کر باہر نکل آئے گا۔ جذبات اور خوف کی ملی جلی کیفیت سے وہ اس وقت دوچار ہو رہی تھی۔ ظواہر نے قریب آ کر اپنے دائیں ہاتھ کی چند انگلیاں اس کی خوبصورت ہونٹوں پر رکھ کر انہیں چھوا تو وہ سسکاری ابھار گئی۔ درد ہو رہا ہے؟ اس نے پیار سے پوچھا تو وہ اس سے اوپر نیچے سر ہلانے لگی۔ دوبارہ اپنے آپ کو کوئی تکلیف دی تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا، سمجھیں آپ؟ وہ سرد لہجے میں بولا تو حور نے پھر سے اس بات میں سر ہلایا۔ خیر، مجھے آپ سے کچھ بات کرنی ہے، بہت ضروری۔ آپ یہاں بیٹھے۔ اسے دونوں شانوں سے پکڑ کر وہ بیڈ پر بٹھاتے ہوئے بولا اور پھر خود اس کے پہلو میں بیٹھ گیا۔ وہ سوالیہ نظروں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ دیکھیے مسور، اس نے ابھی شروعات ہی کی تھی کہ وہ پھر سے اس کی بات کاٹ گئی۔ اکیلا حور کہیں گی تو مجھے زیادہ اچھا لگے گا۔ اوکے، دین حور، میں آپ سے آخری بار پوچھ رہا ہوں، کیا آپ مجھ سے محبت کرتی ہیں؟ اس کے سوال پر وہ ٹکٹکی باندھے دیکھنے لگی اور پھر خاموشی سے ہاں میں گردن ہلائی۔ تو پھر آپ مجھ سے نکاح بھی تو کریں گی نا؟ مزید پوچھنے پر اس نے نظریں جھکا کر نفی میں سر ہلایا تو وہ ہونٹ بھینچ کر تاڑنے لگا۔ یعنی محبت کا دعویٰ مجھ سے اور نکاح کسی اور سے؟ وہ تب کر بولا تو حور اپنی آنکھیں بھگا گئی۔ دیکھیں آپ کے رونے دھونے سے کچھ نہیں ہونے والا، جو پوچھا اس کا کلیئر جواب دیں۔ وہ کھڑے ہو کر گرجا تو چند ثانیوں تک خاموشی سے دیکھنے کے بعد وہ اٹھ کر مقابل ہوئی۔ آپ کو مجھ پر جو الزام لگانا ہے آپ لگا سکتے ہیں، اگر بے وفا کہنا چاہتے ہیں تو کہہ سکتے ہیں، یا پھر کچھ اور بھی چلے گا، پر میں آپ سے صرف اتنا کہوں گی کہ میں کبھی بھی آپ سے شادی نہیں کر سکتی۔ اس کے لہجے میں جرأت تھی اور اس کے الفاظ ظواہر کو مزید غصہ دلا گئے۔ کیوں؟ وہ دھاڑا۔ آپ کی اس کیوں کا جواب نہیں ہے میرے پاس۔ شادی نہیں کر سکتی تو نہیں کروں گی، میری مرضی، میری لائف ہے، میرا جسے دل چاہے گا اسی سے شادی کروں گی۔ آپ کو انکار کر دیا ہے تو بس کر دیا، اب آپ کے چیخنے چلانے سے میرا فیصلہ نہیں بدلے گا۔ وہ کس قدر کرب سے گزر کر اتنی ہمت سے بول رہی تھی یہ صرف وہ خود ہی جانتی تھی۔ دل تو چیخ چیخ کر کہہ رہا تھا کہ وہ صرف اسی کی ہے۔ تو کیا یہ آپ کا آخری فیصلہ ہے؟ اپنے جذباتوں پر قابو پاتے ہوئے وہ اشتعال سے پوچھ بیٹھا۔ جی ہاں، آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر اس نے آج خود اپنے محبوب کو اپنا ہونے سے روک دیا تھا۔ اوکے، مختصر کہہ کر وہ دروازہ پٹکتے ہوئے باہر چلا گیا۔ حور اس کے جانے کے بعد بیڈ پر ڈھیر ہو کر شدت سے روئی تھی۔ اس کے بستر پر ہاتھ پھیر کر وہ اسی بستر کی چاہ کر رہی تھی، لیکن خود اپنے ہی ہاتھوں سے اپنے پیار کا گلا دبا چکی تھی۔ کتنی ہی دیر وہ بستر میں منہ چھپائے بے آواز روتی رہی۔ اچانک ماہم کمرے میں آئی۔ حور، تم چائے رکھ کر بھول گئی تھی کیا؟ بلند آواز میں پوچھتے اس نے جیسے ہی قریب آ کر اسے بیڈ پہ منہ چھپائے دیکھا تو اس کے دونوں بازو پکڑ کر اپنے سامنے ایک بٹھا دیا۔ کیا ہوا ہے حور؟ رو کیوں رہی ہو؟ اس نے فکر ظاہر کی تو ماہم اس کے گلے لگ گئی۔ حور بتاؤ نا کیا ہوا ہے؟ چھوٹے نے کچھ کہا ہے کیا؟ اس کے سوالوں پر وہ سینے سے لگی ہوئی نفی میں سر ہلاتی رہی۔ پھر کیا بات ہے؟ دیکھو، تو مجھے اپنی دوست سمجھتی ہو تو مجھے بتاؤ پلیز حور۔ اسے خود سے الگ کر کے ماہم نے اس کا بھیگا چہرہ صاف کرتے ہوئے پیار سے پوچھا۔ آپ ہی، میں آپ کے بھائی سے بہت پیار کرتی ہوں، وہ رہانسی ہو کر کہہ رہی تھی۔ ہاں میں جانتی ہوں، لیکن یہ تمہیں بتانے کی ضرورت نہیں ہے۔ میں نے چھوٹے سے کہا ہے کہ وہ تم سے بات کرے۔ کیا اس نے تم سے ابھی تک شادی کے بارے میں نہیں پوچھا؟ پوچھا تھا۔ پھر؟ پر میں ان سے شادی نہیں کر سکتی آپ ہی۔ لیکن کیوں؟ وہ چونکی۔ اس کے سوال کا جواب دیے بغیر ہی وہ پھر سے گلے لگ کر سسک سسک کر رونے لگی تھی۔ آشو، ہیڈ آفس میں کھڑی آشین نے اپنے چند لوور رینک آفیسرز کو ہدایات جاری کرتے ہوئے پشت پر ابھرتی ہوئی ظواہر کی آواز سنی تو ایک طرف ہوئی۔ ہائے، کیسی ہو سی جان؟ اس نے ہاتھ ملایا۔ I want to talk to you. Sure، کہیں باہر چلتے ہیں پھر؟ لیکن میرے خیال سے تم بزی ہو۔ ارے نہیں، سب میں بعد میں دیکھ لوں گی، تم چلو۔ اوکے۔ دونوں نے ایک ساتھ گاڑی میں ایک دوسرے کے پہلو میں جگہ سنبھالی اور ظواہر ڈرائیونگ کرتا ہوا اسے راول جھیل کے پاس لے آیا۔ جھیل کے بالکل کنارے پر کھڑے ہو کے ٹھنڈی ہواؤں سے لطف اندوز ہوتے اس نے آشین کو دیکھا۔ اس کی پونی میں جکڑے بال ان چلتی ہوئی ہواؤں کے ساتھ ہی لہرا رہے تھے۔ آشو، ہم؟ ول یو میری می؟ ول یو میری می؟ شادی کے اچانک پروپوزل پر وہ حیرانگی سے گھورنے لگی۔ دل میں خوشی کا ایک کمپل کھلا تھا۔ آف کورس، جب جواب جانتے ہو تو پھر پوچھ کیوں رہے ہو؟ ٹھیک ہے، تو پھر چلو میرے ساتھ۔ اس نے ہاتھ تھاما۔
कहाँ? काजी साहब के पास। व्हाट? क्या तुम अभी शादी करना चाहते हो? इस वक्त? वो शदीद ताज्जुब से बोली। अभी। इसी वक्त निकाह करना चाहता हूँ तुमसे। उसने संजीदगी से जवाब दिया। आई कांट बिलीव, इतनी भी क्या चलती है? हम शादी करेंगे लेकिन पूरी धूमधाम के साथ, सबकी मर्जी से। नहीं, अगर तुम्हें मुझसे शादी करनी है तो अभी इसी वक्त करनी होगी, वरना तुम्हारी जगह कोई और मेरी दुल्हन बनेगी। किसकी बात कर रहे हो? उसने तेवरी चढ़ाई। वो कोई भी हो सकती है आशु। मलिक जवाहर अली सिकंदर के लिए लड़कियों की कमी नहीं है। वो अकड़ से गोया हुआ। लेकिन सी जान, अगर मगर लेकिन वेकिन कुछ नहीं है। मुझसे शादी करनी है या नहीं? हाँ या ना में जवाब दो बस। ठीक है, मगर मेरी एक शर्त है। कैसी शर्त? उसके माथे पर चंद शिकने नमूदार हुई। हक महर में मुझे तुम्हारी सारी प्रॉपर्टी चाहिए, जिसमें तुम्हारा घर और बिजनेस दोनों शामिल हैं। इसके लफ्जों पर वो बेयकीनी से उसे घूरने लगा। बोलो मंजूर है या नहीं? और ये मत समझना कि ये मुझे कोई लालच है, बल्कि ये मैं इस शर्त के लिए रख रही हूँ ताकि कल को अगर तुम मुझे छोड़ना चाहो तो छोड़ने से पहले 1000 बार सोचो। यानी तुम मुझे कैद करना चाहती हो? उसने तीखी आंखों से देखा तो आशीन ने कंधे उचकाए। सो फनी। सवार अली को कोई कैद नहीं कर सकता आशु, और अगर तुम्हारी यही शर्त है तो फिर आज के बाद मुझे भूल जाना। सी यू। सर्द लहजे से कहकर उसने मुकाबिल के कंधे पर थपकी दी, और जैसे ही वापस जाने के लिए अपना रुख मोड़ा तो आशीन ने उसका हाथ थाम लिया। अरे, क्या करते हो तुम? अब क्या बंदा मजाक भी नहीं कर सकता? तुम जिस तरह चाहो, जैसे चाहो, बिल्कुल वैसे होगा। अगर अभी चलने को कहोगे तो तैयार हूँ। रूबरू होकर उसने प्यार से कहा तो वह मुस्कुराया। ओके। ये मुझे यहाँ क्यों बुलाया है जवाहर? समीर ने एक छोटे से घर में दाखिल होते चारों तरफ निगाह घुमाकर पूछा। गवाही के लिए बुलाया है। किस चीज की गवाही? वो कंफ्यूज हुआ। मेरा निकाह है अभी, तो सबसे पहला गवाह तुझे होना चाहिए। क्या मजाक कर रहा है यार? तेरा निकाह ऐसे थोड़ी ना होगा। उसकी बात को वो महज एक हंसी में उड़ा गया। तो फिर कैसे होगा? वो उलझ कर देखने लगा। भाई पूरी धूमधाम से होगा, पूरे शहर को पता चलेगा कि जी ये कंपनी के बॉस और हमारे हेड ऑफिस की मेजर जवाहिर अली सिकंदर का निकाह है। उसने पूरी अदाकारी करके दिखाई। ऐसा कुछ नहीं होगा। क्यों? समीर, मैं मजाक नहीं कर रहा, आई एम वेरी सीरियस। अब चलो अंदर, काजी साहब वेट कर रहे हैं। कसम उठा। वो बेयकीन होकर जवाहर का बाजू पकड़ा और पूरी आंखें खोलकर देखा। कसम उठाने की जरूरत नहीं पड़ती है। जो झूठ बोलती हैं, और तुम्हें अच्छे से जानते हो मैं कभी झूठ नहीं बोलता। यार, वो मुंजमद हो गया था और जवाहर अपनी कदम बढ़ाकर अंदर चला गया। ये क्या है मेगन? हाथ में पकड़े चंद कागजात उसकी तरफ लहराते हुए अदनान ने गुस्से से कहा। आप पढ़े लिखे हैं, ऊपर लिखा नजर तो आ रहा है कि कोर्ट का नोटिस है। मैंने खुला का केस दायर कर दिया था। ये क्या बेहूदगी है? वो चिल्लाया और कागजात उछालकर फर्श पर फेंक दिए। जिस तरह तलाक देना मर्द का हक होता है, इसी तरह औरत भी खुला ले सकती है, और मुझे अब आपके साथ नहीं रहना। उसने दो टोक अल्फाज में बेखौफी से नजरें गाढ़े कहा तो अदनान ने अपनी उंगलियों के निशान उसके गाल पर छोड़ दिए। एक बात मेरी कान खोल कर सुन लो मेगन, मैं तुम्हें तलाक कभी नहीं दूंगा, चाहे तुम रो, चीखो, चिल्लाओ या फिर मर जाओ। समझ में आई बात तुम्हें? अपनी मर्दानगी दिखाकर वो कमरे में से चलता बना, लेकिन वो अपनी बेबसी पर फर्श पर ही बैठकर आंसू बहाने लगी। सोफे पर जवाहर अपनी इसी ऑफिस के सफेद थ्री पीस में मलबूस काजी साहब के हमरा बैठा था। निकाहनामा पुर करने के बाद काजी साहब ने इससे सवाल करना शुरू किए। जवाहर अली सिकंदर, जवाहर अली वल्द सिकंदर अली मलिक, आपका निकाह आशीन औरंगजेब वल्द औरंगजेब जुतैब अवज हक महर 1 लाख रुपए सिक्का राइजुल वक्त के हिसाब से किया जा रहा है। क्या आपको ये निकाह कबूल है? काजी साहब के पूछते ही उसका दिल उसे खींच कर हूर की तरफ ले आया था। वो तो बस इसी का होना चाहता था, लेकिन किस्मत के आगे और अपनी अना की सूली अपनी ही मोहब्बत को चढ़ाने जा रहा था। वो बस खामोशी से हाँ में सर हिलाने लगा। बेटा, मुंह से बोलकर कबूल करना है, काजी साहब ने टोका। जी, कबूल की। बमुश्किल उसकी जबान ने अल्फाज अदा किए। क्या आपको ये निकाह कबूल है? जी, कबूल है। इसके तीनों बार इकरार करते ही रूबरू सोफे पर बैठे आशीन मुस्कुराई, मगर समीर का चेहरा मांद पड़ चुका था। दस्तखत करने के बाद उसके सभी गवाहों और काजी साहब ने गले मिलकर मुबारकबाद पेश की। चलो शाबाश, यहाँ बैठो तुम, और ये रोना धोना बंद करो। उसे कंधों से पकड़कर माहम ने हूर को इसके साथी कमरे में लाकर बिठा दिया था। आपी, मुझे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा कि मैं क्या करूं।
तुम अगर मुझसे शेयर करना चाहती हो तो करो ना। देखो, मैं तुम्हारी आंखों में आंसू नहीं देख सकती हूर, इसलिए प्लीज खुदा के लिए रोना बंद करो। उसने घुटनों में बैठकर हूर के आंसू साफ किए। तभी नानी को कमरे में आता देखकर वो दोनों मुस्कुराती हुई एक साथ खड़ी हो गई। क्या खिचड़ी पक रही है तुम दोनों की? कब से देख रही हूँ, तुम्हें चाय बनाने के लिए कहा था हूर, और बुलाने के चक्कर में माँ भी पता नहीं कहाँ रह गई तुम्हारे साथ। इनका लहजा नागवार था। कुछ नहीं नानू, बस हूर को अपनी आनी की याद आ रही थी, मैं बस उसे हौसला दे रही थी। माहम ने झूठ कहा तो हूर ने भी हामी भरी। अच्छा ठीक है बिटिया, मुझे कोई चाय बना दे, मेरे सर में बहुत तेज दर्द हो रहा है। मैं जाती हूँ बनाने, माहम बोली, लेकिन हूर ने रोका। नहीं आपी, आप रुके, मैं बनाती हूँ। अपने सारे गम को एक तरफ रखकर उसने चाय बनाई और अपने कमरे में मौजूद माहम और खतीजा बेगम की खिदमत में हाजिर की। हमेशा खुश रहो बिटिया, बहुत अच्छी चाय बनाई है तुमने। नानी की दुआ देने पर वो दिल से मुस्कुराई। तभी एक मुलाजमा भागती हुई आई। इसका सांस फूला हुआ था। बेगम साहिबा, वो यकीनन खतीजा बेगम से मुखातिब थी। हाँ कहो, इतना सांस क्यों फुला रखा है? बेगम साहिबा, वो जवाहर साहब बाहर लाउंज में आप सबको बुला रहे हैं। ठीक है, लेकिन इसमें इतना घबराने वाली कौन सी बात है? माहम ने हंसकर कहा। बीबी जी, दरअसल उनके साथ आशीन मैडम भी है, और मुझे दाल में कुछ काला लग रहा है, बस इसलिए। क्या उलफुल बकती रहती हो, हटो। खतीजा बेगम ने डांटा और लाउंज की तरफ आई। माहम और हूर भी उसके हमरा थी। सामने मंजर पर जवाहर और उसके पहलू में आशीन सुर्ख लहजे लहंगे में मलबूस एक नॉर्मल दुल्हन की तरह तैयार हुई खड़ी थी। एक लम्हे के लिए तो तीनों ठठक सी गईं। छोटे, कहाँ रह गए थे तुम? और ये आशीन बिटिया ने सुर्ख लहंगा क्यों पहन रखा है? नानी ने अपना शक दूर करना चाहा। अस्सलाम वालेकुम नानो। आशीन ने करीब आकर सलाम किया तो उन्होंने सर पर हाथ रख दिया। नानो, मैंने आशु से शादी करनी है, और महामापी, आज से ये आपकी भाभी है। जवाहर ने मुतमईन होकर कहा, लेकिन सबके वजूद पर बिजलियां सी गिरी थी। घूर पर तो कोई पहाड़ टूट पड़ा था, जैसे में आसमान से कोई तोदा उस पर गिराया गया हो। माहम धीरे से कदम बढ़ाकर करीब आई। क्या ये कोई मजाक है छोटे? वो अपने लफ्जों को चबाकर बोली। नहीं, ये रहा हमारा निकाहनामा। बज़ाहिर उसने माहम को कहा था, लेकिन नजरें होर पर थीं। निकाहनामा देखते ही एक सन्नाटेदार थप्पड़ वो अपने भाई के गाल पर रसीद करने के लिए हाथ बुलंद कर बैठी, लेकिन अपने रुखसार तक पहुंचने से पहले ही वो इसकी कलाई को अपने हाथ में जकड़ चुका था। इसकी हरकत और जुर्रत को देखकर आशीन भी दंग रह गई। वो अपने होंठ भींचते देखने लगा। नहीं आपी, थप्पड़ मारने की कोशिश मत कीजिएगा, क्योंकि मैं कोई छोटा बच्चा नहीं हूँ जो आपकी मार सह दूंगा, और ना ही मुझे घर से निकालने के बारे में सोच सकती हैं, क्योंकि ये घर मेरा है। उसने हतमी अंदाज में कहा। ये क्या है? क्या है ये? अपनी कलाई छुड़ाकर वो चीखी, लेकिन जवाहर के लब सिल चुके थे। तुम्हें अगर आशीष से ही शादी करनी थी तो मुझसे कहते, या नानों से कहते। तुमने तो हमारी रसा जानने भी गवारी नहीं की, और खुद इसको घर लाकर हमारे सर पर बिठा दिया है। माहम तिलमिला उठी थी। हूर ने उसका ऐसा अंदाज आज पहली बार देखा था। आज खतीजा बेगम तो बिल्कुल खामोश थी। कुछ बोल क्यों नहीं रहे? ऐसी कौन सी इमरजेंसी आ गई थी जो यूं छुपकर निकाह करना जरूरी था? इसके मजीद चीखने पर वो बेखौफ होकर अपनी बहन की आंखों में निगाहें गाड़ गया। जानना चाहती हैं? तो सुने, मैंने निकाह किया है, कोई गलत काम नहीं किया, और ये सब मैंने इसलिए किया क्योंकि मैं इस लड़की को इसकी औकात दिखाना चाहता था। उसने माहम की पुश्त पर खड़ी आंसू बहाती हूर को पॉइंट आउट किया, और लहजा आग की भट्टी की तरह तपा हुआ था। क्या लगता है इसे कि ये जवाहर अली सिकंदर को रिजेक्ट करेगी और मैं इसके गम में पागलों की तरह रोता रह जाऊंगा? नहीं, मुझे रोना और रुलाना बहुत अच्छे से आता है। इससे पहले ये किसी और को कबूल करके मुझे तकलीफ देती, उल्टा मैंने किसी और से शादी करके उसे ये बता दिया कि अपने महबूब को किसी और के साथ देखने का गम क्या होता है। आज इसकी आंखों में हूर के लिए सिर्फ नफरत देखी जा सकती थी, पर वो खामोश खड़ी उसके तीर बरसाते लफ्जों को सुनती रही। फिर वो चंद कदम चलकर इसके सामने हुआ। बताओ, कैसा लग रहा है? क्या लगता था कि मैं तुम्हारे अलावा किसी और को कबूल नहीं कर सकूंगा? हम्म, मोहब्बत अपनी जगह है मिसूर, लेकिन अगर कोई मुझे नज़रअंदाज करने की कोशिश करे तो मैं उसे अपनी ज़िंदगी के तस्वुरात से भी बाहर निकाल फेंकता हूँ। मेरी अपनी एक वैल्यू है। सवाहर अली इतना सस्ता नहीं है जितना तुमने समझ लिया था। मुझे टाइम पास बनाने चली थी? देखो, देखो मिसूर, आज तुम्हारी आंखों के सामने किसी और को अपना लिया है। आज से आशीन मेरी ही मोहब्बत है और वही मेरी ज़िंदगी। और तुम तो बस थी, हो नहीं।
کیونکہ کوئی انسان اپنے جذبات بدلنے کی کوشش کرے تو میں اپنا راستہ ہی بدل دیتا ہوں۔ آج سے تم میرے لیے مر گئی اور میں تمہارے لیے۔ میری محبت کو ٹھکرا کر اب میری نفرت کے لیے تیار رہنا، کیونکہ محبت ہو یا نفرت، ملک ظواہر علی دونوں ہی شدت سے نبھاتا ہے۔ ناؤ گو ٹو ہیل۔ سخت لہجہ، آنکھوں میں نفرت اور وجود میں اس سے بدلہ لینے کی چاہ۔ وہ پور پور تباہی بن کر کہہ رہا تھا۔ وہ خاموش تھی اور رخساروں سے اشک رواں تھے۔ چلو آشو، روم میں چلتے ہیں۔ بظاہر ہور کو جلانے کی کوشش کی گئی تھی مگر آشین کی طرف مڑا تھا۔ اور آپی، کھانا ہم دونوں باہر سے کھا کر آئے ہیں، اس لیے صبح تک ہمیں کوئی ڈسٹرب نہیں کرے گا۔ اپنا حکم صادر کر کے وہ ماہم سے کہہ کر آشین کا ہاتھ تھامتے ہوئے کمرے کی طرف بڑھا تو ہور اس کے ہاتھوں میں اپنی رکیب کا ہاتھ دیکھتی رہ گئی۔ دروازہ بند ہو چکا تھا اور وہ شدت سے روتی ہوئی اپنے کمرے کا دروازہ پٹک کر نیچے فرش پر بیٹھی سسکیاں لینے لگی۔ اس کی باہوں میں ہونے کی حسرت دل میں پھانس کی طرح چبھ رہی تھی۔ پلکیں جھپکائی تو آنسو فرش پر گرے۔ چمکتے سفید فرش پر پھر وہ لیٹ کر آہیں بھرنے لگی۔ شدت غم سے دل پھٹنے کے قریب تھا۔ اسی طرح بائیں کروٹ پر لیٹی وہ اپنے دونوں ہاتھوں کو کھول کر دیکھنے لگی۔ لکیریں بے رونق دکھائی دے رہی تھیں۔ محبت کی لکیر شاید کہیں نہیں تھی۔ اپنے صبر اور اپنی معصومیت کے ہاتھوں تھک کر آج وہ ہچکیاں لے رہی تھی۔ آپ میرے تھے ظواہر، آپ تو مجھ سے محبت کرتے تھے نا، تو پھر کسی اور کو کیسے اپنا بنا سکتے ہیں؟ کیسے کسی کو اپنے بستر پر جگہ دے سکتے ہیں؟ ایک بار، کاش ایک بار جاننے کی کوشش تو کی ہوتی کہ آپ سے میں شادی کیوں نہیں کر سکتی۔ سوچا نہیں تھا کہ اپنے کسی وعدے پر اتنا پچھتانا پڑے گا۔ پلیز مت کریں ایسا، پلیز۔ درد ہوتا ہے، رونا آتا ہے، میں سہ نہیں پا رہی ہوں۔ مت دے مجھے اتنی اذیت، مت دے مجھے اتنی بڑی سزا، پلیز۔ وہ رو رو کر آواز بلند کر کے کانپتے ہوئے اپنے محبوب سے کہہ رہی تھی، جو بس کی قسمت سے کوسوں دور تھا۔ وہ روتی رہی اور سسکیاں لیتی رہی، لیکن اس کے درد کو سمجھنے والا سوائے خدا کی ذات کے اور کوئی نہیں تھا۔ کمرے میں آتے ہی آشین خود بخود اپنا لہنگا پورے بیڈ پر بچھا کر گود میں ہاتھ رکھے بیٹھ گئی۔ اس کی حرکت پر وہ نظریں پھیر کر باتھ روم میں گھس گیا۔ جب تھوڑی دیر بعد باہر نکلا تو پانی کے قطرے اس کے بالوں سے ٹپک رہے تھے، جس سے صاف واضح تھا کہ وہ نہا کر آیا ہے۔ جسم کو وہ پینٹ شرٹ کی جگہ نیوی بلو رنگ کی شلوار قمیض سے زیب تن کیا گیا تھا۔ تولیہ اٹھا کر وہ اپنے بال رگڑنے لگا۔ آشین مسلسل اسے دیکھ رہی تھی۔ اس کے قریب آ کر ظواہر نے خاموشی سے بیڈ کے ایک طرف بڑا کشن اٹھایا اور صوفے پر جا کر لیٹ گیا۔ وہ تعجب سے گھونٹنے لگی۔ یہ کیا؟ وہاں پر کیوں لیٹے ہو؟ بیڈ پر بیٹھتے ہی اس نے مخاطب کیا۔ شکر کرو کہ تمہیں صوفے پر سونے کا نہیں کہا، لڑکیوں اس لیے عزت دے رہا ہوں۔ مطلب؟ اس کے مزید پوچھنے پر وہ کھڑا ہو کر قریب آ بیٹھا۔ آشو، تمہارے اور میرے بیچ کوئی ازدواجی رشتہ نہیں ہوگا۔ ہمارا تعلق صرف نام کا ہے۔ میرے لیے تم آج بھی ایک دوست ہی ہو۔ تمہیں بیوی کے حقوق نہیں دے سکتا، اس لیے جاؤ اور چینج کر کے تم بھی سو جاؤ۔ وہ سنجیدگی سے کہہ رہا تھا اور مقابل تیوری چڑھائے دیکھنے لگی۔ تم نے نکاح کرنے سے پہلے تو ایسا کچھ نہیں بتایا تھا۔ نہ تم نے پوچھا اور نہ میں نے بتایا۔ سمپل۔ شاہ نے بے نیازی سے کندھے اچکائے۔ ہاؤ کین یو ڈو دیٹ ود می؟ اب ہم دونوں میاں بیوی ہیں ذی جان۔ اگر میرے قریب نہیں آؤ گے تو پھر کہاں جاؤ گے؟ آشو، تم کسی بھی خوش فہمی میں مت رہنا پلیز۔ تم سے شادی میں نے صرف اس لیے کی تاکہ میں مس ہورٹ کو یہ بتا سکوں کہ اس نے کیا کھویا ہے۔ جو لمحات میں نے اس کے ساتھ بتانے کے خواب دیکھے تھے، ان کو تمہارے ساتھ حقیقت نہیں بنا سکتا۔ اگر ایسے ہی رہ سکتی ہو میرے ساتھ ہے تو ٹھیک ہے، ورنہ کہو تو ابھی آزاد کر دیتا ہوں۔ اس کی لاپرواہی سے بولے گئے لفظوں پر محض اس کا چہرہ ہی دیکھتی رہ گئی۔ تمہارے نزدیک شادی ایک مذاق ہے کیا؟ کیا تم نہیں جانتے کہ اگر شوہر اپنی بیوی کو حقوق نہ دے تو اسے کتنا گناہ ملتا ہے؟ گناہ ثواب مت بتاؤ مجھے، تمہارے قریب نہیں آؤں گا اینڈ دیٹس اٹ۔ وہ ڈنکے کی چوٹ پر بولا۔ تم نے اس کے ساتھ بھی غلط کیا اور اب تم میرے ساتھ بھی غلط کر رہے ہو۔ اس نے غصے سے کہا۔ محبت میں آپ یہ خواہش نہ رکھیں کہ وہ صرف میرا ہو جائے، کیونکہ یہ آپ کے اختیار میں نہیں ہے۔ اگر آپ صرف اس کے ہو جائیں، اس پر آپ کا پورا اختیار ہے۔ اگر مجھ سے اتنی ہی محبت ہے تمہیں تو پھر انتظار کرو اس وقت کا جب وہ پوری طرح میرے دل سے اتر جائے، اور جس دن ایسا نہ ہوا اس دن تمہیں اپنا دل سے اپنا لوں گا۔ اگر تمہیں ابھی بھی اس سے اتنی محبت تھی تو پھر مجھ سے شادی کیوں کی؟ اسی سے کر لیتے نا۔ وہ تب اٹھی تھی۔ اگر کرنی ہوئی تو تم سے پرمیشن نہیں لوں گا، پر فی الحال میں اسے اپنی محبت کی پرچھائی بھی محسوس نہیں ہونے دوں گا۔
मुझसे शादी ना करना इसका अपना फैसला था और एक दिन वो खुद आएगी मेरे पास ये कहने कि मैं उससे शादी कर लूं और तब उसे इसी तरह धुतकार दूंगा जैसे उसने मुझे ठुकराया। सो जस्ट वेट एंड वॉच। तब उसने होंठों पर मुस्कुराहट दिए कहा, यानी तुम कभी भी उससे शादी तो नहीं करोगे ना? वो कश्मकश में बोली, जैसे छोड़ दिया, बस छोड़ दिया। पर ज़ेजान दिल दुखता है इस इंसान की बेबसी पर, जो ज़िंदगी की तलखियों से मुँह मोड़कर ज़रा देर को आँखें मूंद के ख्वाबों की हसीन वादियों में उतरे और ये जान ले वह हकीकत एक पल में उसके सुहाने ख्वाब उजाड़ कर रख दे कि उसके मुकद्दर में सिर्फ ख्वाब हैं और ख्वाबों की उम्रें तो मुख्तसर हुआ करती हैं। अफ़सोस हो रहा है मुझे उसके लिए। वो रहम खाकर बोली थी, पर ज़वाहर मुस्कुराया। इस पर अफ़सोस करने की बजाय खुद की परवाह करो आशु, क्योंकि मुझे नहीं लगता हमारे बीच कभी भी कोई मोहब्बत का रिश्ता हो पाएगा। तुम बहुत जल्द मुझे सारे हकूक दोगे ज़ीजान। उसने नजरें मिलाई। लेट्स सी। दोनों बेवक्त मुस्कुराए। ज़िद और नरारा में तो दोनों एक जैसे ही थे। वो खामोशी से उठकर सोफे पर लेटते ही सो गया। आशीन ने भी कपड़े तब्दील किए और इसका दीदार करते करते वो कब साथ वाले सोफे पर नींद में गई उसे एहसास भी नहीं हुआ था। हूर कहाँ जा रही हो? उसे बैग उठाकर घर से बाहर निकलते देखते माहम ने लपक कर पूछा। अब मेरा यहाँ रहने का कोई फ़ायदा नहीं आपी, जिससे प्यार किया, आज वो किसी और के साथ है। मैं यहाँ रहूँगी तो सह नहीं पाऊँगी, इसलिए प्लीज़ मुझे जाने दे। रोते हुए उसने इल्तिजा की तो माहम ने दर्द की गिलती हलक में उतारी। इस वक़्त कहाँ जाओगी? कहीं भी चली जाऊँगी, पर उस इंसान को अपनी शक्ल भी नहीं दिखाऊँगी। पागल हो गया तुम? इतनी रात हो रही है बाहर और अकेली लड़की का इस तरह घर से बाहर निकलना ठीक नहीं है। उसने समझाना चाहा था लेकिन बेसूद। ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा आपी? कोई पकड़ कर इस्तेमाल करेगा और फिर मार देगा। लेकिन फिर भी वो तकलीफ़ इस तकलीफ़ से कई गुना ज़्यादा कम होगी जो मैं इस वक़्त सह रही हूँ। आपके भाई को शायद तभी एहसास होगा मेरा। फ़िलवक़्त तो वो अपनी बीवी के साथ आराम कर रहे होंगे। दर्द की उठती टीसों को अंदर ही अंदर दब उतार कर वो सिसक कर बोल रही थी। मुझे माफ़ करना हूर, मैं तुम्हारे लिए कुछ न कर पाई। पर मैं तुम्हें रात के इस वक़्त बाहर नहीं जाने दे सकती। उसने हमदर्दी जताई। अगर मुझे रोकना चाहती हैं, तो जाकर कह दें अपने भाई से कि रोक लें मुझे, क्योंकि आज मैं इसके अलावा किसी के कहने से भी नहीं रुकूंगी। आप ही मैं मर जाऊंगी, प्लीज। शिद्दत से अश्क बहाते हुए उसने हाथ जोड़ दिए। माहम ने भी आंसू बहाकर उसे गले से लगा लिया। काश छोटे ने एक बार तो मुझसे जिक्र किया होता कि वो क्या करना चाह रहा है। काश, तो फिर मैं उसे कभी ये ना करने देती। उसके बालों पर हाथ फेरे वो गमज़दा होकर कह रही थी। फिर हुर पीछे हुई। आप ही आई एम सॉरी, मुझे मत रोकिएगा। अपना बैग उठाकर वो तेजी से बाहर निकल गई। बिल्डिंग से निकलकर वो सड़क की एक तरफ चलने लगी। सर पर गुलाबी रंग का दुपट्टा ओढ़े उसमें मुंह छुपाकर बेआवाज रोते हुए कदम बढ़ा रही थी। अचानक एक तेज रफ्तार गाड़ी उसके करीब आकर रुकी और चंद आदमियों ने पकड़कर उसे अंदर धकेलकर गाड़ी सड़क पर दौड़ा दी।